बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है, बहुत बड़ी खबरें इस व्लॉग के अंदर रखनी है। सबसे बड़ी खबर यह है कि जनरल आसिम मुनीर साहब ने अपना प्लान बता दिया है कि 2027 तक जो है इमरान खान किसी सूरत बाहर नहीं आएंगे और 2027 तक वो क्या क्या करना चाहते हैं ये आपके सामने रखता हूँ। उसके अलावा नादरीन, DGI-SPR ने जो नगमा जारी किया था उसके ऊपर उनकी वजाहत आ गई है। जो उन्होंने उसके अंदर तस्वीर दिखाई थी, इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर को लिखा था कि इंडिया के जेर इंतजाम कश्मीर, उस पर वजाहतें दी जा रही हैं। और फिर इस्टेब्लिशमेंट, माजी की इस्टेब्लिशमेंट, जनरल बाजवा साहब जिन लोगों को कहते थे कि वो स्मगलर हैं, वो स्मगलिंग करते हैं, उन्होंने बहुत बड़ी स्मगलिंग की है। आज वो इस्टेब्लिशमेंट की आंख के तारे हैं और न सिर्फ उन्हें फॉर्म 47 पर जितवाया गया बल्कि उनके वजीर भी बनाया जा रहा है। ये भी बहुत बड़ी खबर है। उसके अलावा शायर अहमद फराज साहब, उनका दोबारा एक खौफनाक ट्वीट आया, वो आपके सामने रखते हैं कि वो क्या, उनकी बीवी को उठाया गया, तशद्दुद किया गया है, वो खबर भी क्या है आपके सामने रखते हैं। उसके अलावा 2 से 3 और भी अहम खबरें हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी के हवाले से भी ये खबर आपके सामने रखनी है कि उन्होंने एक्सपोर्ट यूनिवर्सिटी में झूठ बोला है और वो क्या झूठ है वो भी आपके सामने रखना है। नाज़रीन, सबसे पहली खबर जो है इस वक्त की वो है नाज़रीन, जो पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ने अपना प्लान बताया है और पारस जहां ज़ेब साहिबा को फारिग किया गया है। नाज़रीन, अब ये पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट जो प्लान देती है, और आपको पता है मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट से मुराद एक ही शख्स होता है जो कि पाकिस्तान का आर्मी चीफ होता है। सारे इख्तियारात उसके पास है और होने भी चाहिए। अब उनका जो आप बात सामने आती है वो आई है नाज़रीन मुनीर फारूक साहब के ज़बानी। मुनीर फारूक साहब ने एक प्रोग्राम के अंदर, टीवी प्रोग्राम के अंदर कहा है कि 2027 तक वो कहते हैं कि 3 काम बिल्कुल नहीं होंगे। एक, उन्होंने कहा है कि 2027 तक इमरान खान किसी सूरत बाहर नहीं आएंगे, ये फैसला हो चुका है, उन्हें जेल में रखा जाएगा। उसके बाद वो दूसरी बात कहते हैं कि किसी सूरत भी कौमी हुकूमत नहीं बनेगी। यानी अगर कोई कह जा रहा है ना कि कौमी हुकूमत बन जाएगी तो वो भी किसी सूरत भी नहीं बनाई जाएगी। और फिर वो कहते हैं कि 2027 से पहले किसी सूरत भी इलेक्शन नहीं होगा। अच्छा नाज़रीन, अब ये जो 3 बातें की गई हैं 2027 में, ऐसा है क्या? आप सोच रहे हैं कि क्या मसला है। नाज़रीन, 2027 में मौजूदा जो आर्मी चीफ हैं जनरल आसिम मुनीर साहब, उनकी एक और 5 साल एक्सटेंशन होनी है। उनकी जो 5 साल की, जो पहले 3 साल थी, उसको 5 साल शहबाज शरीफ साहब ने किया और वो 5 साल 2027 में ख़त्म हो गया। 2027 में वो एक और एक्सटेंशन लेंगे। जब वो एक्सटेंशन ले लेंगे तो उसके बाद इसी शहबाज शरीफ साहब इसी फॉर्म 47 की असम्बली से एक्सटेंशन लेने के बाद वो इस हुकूमत को ख़त्म करेंगे। उससे पहले वो हुकूमत कभी भी ये ख़त्म करने वाले नहीं है। PTI इसके ऊपर क्या दिखाती है वो तो देखने वाली बात है, लेकिन अब ये वाज़ेह तौर पर एक पैगाम आया है। अब ना इसी से रिलेटेड 2 खबरें हैं। एक तो आपने देखा कि हबीब अकरम साहब, काशिफ अब्बासी साहब को ऑफ एयर किया गया, बल्कि उन्हें फारिग कर दिया गया। अब 2 मजीद साफियों के हवाले से खबर आई है कि उन्हें भी निकाल दिया गया है। एक, अकबर बाजवा साहब, आपको पता है कि GNN पे प्रोग्राम करते हैं, बड़े ही एक क्रेडिबल साफ़ी हैं और अक्सर हक और सच की बातें करते हैं। जो साफ्ती उनका फ़र्ज है उसको अदा करते हैं और पाकिस्तान में साफ्ती फ़र्ज अदा करने की सज़ा आपको मिलती है। आपको कत्ल कर दिया जाता है, आपको अगवा कर लिया जाता है, आपको उठा लिया जाता है, आपके मियाँ भी बच्चे उठाए जाते हैं। अगर तो आप यानी आइन और कानून की बात करेंगे, हक और सच की बात करेंगे, तो फिर आपके साथ यही होगा जो काशिफ अब्बासी साहब के हुआ, उन्हें प्रोग्राम से ऑफ एयर किया गया। उसके बाद हबीब अकरम साहब और अब अकबर बाजवा और सबसे बढ़कर पारस जहां ज़ेब साहिबा को भी अब खबर ये सामने आई है कि उन्हें भी ऑफ एयर कर दिया गया, उनके प्रोग्राम से उन्हें फारिग करवा दिया गया है। तो अब मीडिया, वैसे तो पहले ही मेन स्ट्रीम मीडिया बेचारा कंट्रोल है, अब तो वो तमाम साफ़ी जो किसी भी किस्म की कोई ज़्यादा ना बात करते हैं उनके ऊपर जुल्म के पहाड़ तोड़े जा रहे हैं। इससे रिलेटेड खबर है शायर अहमद फराद की। शायर अहमद फराद को आपको पता है कि इससे पहले उठाया गया था उन्हें और उन पर तशद्दुद किया गया। फिर झूठे किस्म के एक पुलिस ने मुकदमा बनाया कि वो आ रहे थे तो उन्होंने पुलिस वाले से लड़ाई की तो हमने उन्हें गिरफ्तार कर लिया, तो फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के प्रेशर पर उन्हें छोड़ा गया। अब नाज़रीन, अहमद फराज साहब ने खुद ट्वीट किया है। उस ट्वीट के अंदर लिखा है कि मेरी बेगम को पुलिस वालों ने उठाया और उठा के थाने ले गए और एक कोई कत्ल का मुकदमा उनके ऊपर डाल दिया गया। डालने के बाद उनके ऊपर तशद्दुद किया गया और वो कहते हैं कि जब मैं गया पुलिस थाने में जाने की कोशिश की तो मेरे ऊपर भी तशद्दुद किया गया। नाज़रीन, अब अहमद फराद इस वक्त फुल टारगेट पे हैं। एक तो उनसे रोजगार छीन दिया गया और उन्हें कहीं काम करने की इजाज़त भी नहीं है, जहाँ भी वो काम करते हैं वहाँ से उन्हें निकलवा दिया जाता है।
تو یہ آپ ظلم اور بربریت دیکھ لیں. پاکستان کی 77 سالہ تاریخ میں فوجی ڈکٹیٹر بھی رہے تو یہ صورتحال پیدا نہیں ہوئی جو اب پیدا ہو رہی ہے. یہ بہت ہی خطرناک سچویشن ہے. اب ناظرین اس سے اگلی خبر ہے کہ ڈی جی آئی ایس پی آر نے 2 دن پہلے ایک ترانہ دشمنا سن دشمنا وہ جو ہے جاری کیا تھا. سب سے پہلے تو اس کے اندر ڈیجیٹل دہشت گردوں کے اوپر یعنی نوجوانوں کو مارنے کا کہا گیا تھا. پھر اس کے اوپر جب کچھ 1-2 تصویریں جاری ہوئی تھی جس کے اندر جو پاکستان یعنی انڈیا نے جس کشمیر پر قبضہ کیا ہوا ہے اس کے حوالے سے پہلے پاکستان کا موقف ہوتا تھا کہ انڈیا آکوپائڈ کشمیر, تو اس کے اوپر آپ جو تصویر سامنے آئی تھی اس میں لکھا ہوا تھا کہ انڈیا کے زیر انتظام کشمیر. تو اب کیونکہ اس کے اوپر سوشل میڈیا کے اوپر تنقید ہوئی کہ فوج نے تو کشمیر آزاد کروانا تھا, غزوہ ہند لڑنا تھا, تو یہ کیا ہو گیا. تو اس کے بعد اب عطا اللہ تارڑ صاحب میدان میں اترے ہیں اور انہیں دھکا دیا گیا کہ آگے جاؤ اور بات کرو. تو انہوں نے کہا کہ یہ جو تصویر لگائی گئی ہے نا جی, یہ ہم نے نہیں لگائی, یہ ہم نے الجزیرہ ٹی وی سے لی تھی تو وہ لگ گئی ہے. ناظرین یہ اتنی بھونڈی وضاحت ہے, آپ اس کے اوپر کیا کہیں گے کہ الجزیرہ ٹی وی ایسا دکھا دے کہ جو پاکستان کے شمالی علاقے ہیں چین سے جو ریلیٹڈ ہیں, جو انڈیا پہلے ہی کہتا ہے کہ وہ بھی ہمارے ہیں, چین کہتا ہے ہمارے ہیں, یعنی اگر ان کو چین کا حصہ دکھا دے کہ یہ چین کے ہیں تو آپ کیا کہیں گے کہ ٹھیک ہے یہ چین کے ہی ہیں. الجزیرہ ٹی وی پاکستان کی پارلیمنٹ پہ انڈیا کا جھنڈا لگا ہوا دکھا دے تو کیا آپ کہیں گے کہ یہ انڈیا کی پارلیمنٹ ہی ہے جی, کوئی مسئلہ نہیں کیونکہ ہم نے الجزیرہ سے لی تھی, ہم تو دکھا رہے ہیں. اچھا الجزیرہ آپ کی جو جی ایچ کی ہے اس کے اوپر اپنا انڈیا کا جھنڈا لگا لے, اسرائیل کا جھنڈا لگا ہوا دکھا دے تو آپ وہی دکھا دیں گے. یعنی اتنی بھونڈی وضاحتیں دی گئی ہیں. پہلے آپ کا کام تھا کہ جب آپ ایک دفعہ گانا ڈیلیٹ کیا تو اس میں سے وہ سینی جو ہے وہ تصویر نکال دیتے, لیکن وہ نہیں نکالی, صرف وضاحتیں دے رہے ہیں. اب یہاں سے اندازہ کریں کہ کس حد تک یہ لوگ ڈفر ہیں. اب اس سے جو اگلی خبر ہے وہ بھی بڑی اہم ہے. ایک تو مولانا فضل الرحمان صاحب کے حوالے سے ایک خبر آپ کے سامنے رکھنی ہے اور ساتھ ساتھ بلاول بھٹو زرداری نے کیا کہا ہے. سب سے پہلے مولانا فضل الرحمان صاحب جو کہ اب ایک نئی پی ڈی ایم بن رہی ہے, ایک آئین تحفظ تحریک مومنٹ جو بنائی جا رہی ہے جس کا کل کانفرنس تھی, تو اس کے اندر اب جس طرح کی تقریر کامران مرتضیٰ صاحب نے کی ہے نا, اس سے لگتا ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ کسی صورت بھی پاکستان تحریک انصاف کا ساتھ نہیں دیں گے. پاکستان تحریک انصاف کو انہوں نے 26 ترمیم کے حوالے سے بھی دھوکہ دیا ہے, تو اب دوبارہ بھی شاید وہ وہی دھوکہ دینے جا رہے ہیں. اب کامران مرتضیٰ صاحب نے اس کے اندر کہا ہے کہ آپ یہ کیا کر رہے ہیں, 26ویں آئینی ترمیم میں تو آپ پی ٹی آئی کو انہوں نے کہا کہ 26ویں آئینی ترمیم میں آپ ہمارے ساتھ بیٹھے رہے, آپ نے ہمارا ساتھ دیا, اور اس کے بعد جب ہم نے 26ویں آئینی ترمیم کے تو آپ ہمارے خلاف ہو گئے, سارا ملبہ ہمارے اوپر ڈال دیا. تو یہ نہیں ہو سکتا. وہ کہتے ہیں کہ ہم جو ہے الیکشن تو چاہتے ہیں لیکن ہم اپنی 8 سیٹوں سے مزید سیٹس کم نہیں کرنا چاہتے. اچھا آپ سیٹوں سے کم نہیں کرنا چاہتے, یعنی کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ تو اگر ہم ملتے ہیں تو ہماری تو 8 سے بھی کم ہو جائیں گی, تو لہٰذا بھائی ہم تو کم نہیں کریں گے, ہم تو انہیں کے ساتھ کھڑیں گے, یہ کام جو آپ نے کرنا ہے نا وہ آپ خود ہی کریں. تو اس کا مطلب ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب بھی تقریباً پی ٹی آئی کا ساتھ نہیں دیں گے. یہ بھی بہت بڑی خبر ہے. اور آخری خبر آپ کے سامنے رکھنی ہے بلاول بھٹو زرداری صاحب کے حوالے سے. بلاول بھٹو زرداری صاحب نے آکسفورڈ یونیورسٹی میں تقریر کرتے ہوئے ایک ننگا اور سفید جھوٹ بولا ہے, اور جھوٹ بولتے ہوئے وہ کہتے ہیں کہ 26ویں آئینی ترمیم جو ہم نے کروائی ہے نا یہ ہم نے خود نہیں کروائی, ہم نے اپوزیشن کو آن بورڈ لیا, اپوزیشن کو ساتھ ملایا, ان کی کنسنٹ حاصل کی, اور اس کے بعد ہم نے یہ 26ویں آئینی ترمیم کی. بلاول بھٹو زرداری صاحب بے شک وہ پڑھے لکھے ہیں, بہت زبردست ان کی تعلیم ہے, لیکن وہ کتنی بے باکی سے جھوٹ بول رہے ہیں. اچھا بلاول بھٹو زرداری کو معلوم نہیں ہے کہ سینیٹر کو کیسے اغوا کر کے لایا گیا تھا, پی ٹی آئی کے زین قریشی کو کیسے اغوا کر کے پیچھے رکھا گیا تھا, سارا کچھ کیا گیا, وہ نہیں ان کو پتا. اور پھر بلاول بھٹو زرداری صاحب کو کیا یہ بھی نہیں پتا کہ انہوں نے خود کہا تھا کہ میں بروٹل فورس استعمال کر تو یہ آئینی ترمیم کراؤں گا, تو وہ بروٹل فورس پھر کی گئی. آخر میں ناظرین جو اس سے بڑی خبر ہے وہ ہے جی حنیف عباسی صاحب کے حوالے سے. آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت تقریباً 12-13 کے قریب لوٹے ہیں جنہوں نے پاکستان تحریک انصاف سے غداری کی تھی, ان کو بنا دیا گیا ہے وزیر, جس میں اورنگزیب کھچی بہاڑی سے ہیں جو کہ نام عمران خان کا ووٹ لیا تھا اور قرآن پر انہوں نے حلف بھی دیا تھا کہ جی میں تو عمران خان کے ساتھ کھڑا ہوں, لیکن اس کے بعد دیکھو ان کو بھی وزیر بنا دیا گیا, پرویز خٹک صاحب کو وزیر بنا دیا گیا, مبارک زیب جو کہ عمران خان کے نام پر ووٹ لے کے آیا اس کو بھی وزیر بنا دیا گیا. اس کے علاوہ سب سے اہم حنیف عباسی صاحب. ناظرین حنیف عباسی صاحب کے آپ کو معلوم ہے کہ اس وقت کی جو آرمی چیف تھے جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب عمران خان کے دور میں, انہوں نے ان کا ایف ای ڈریم کا کیس بنایا تھا, اور اسٹیبلشمنٹ نے خود یعنی کہ اس وقت کی جو این ایف تھی اینٹی نارکوٹک فورس, اس کو اسٹیبلشمنٹ کنٹرول کر رہی تھی,
उन्होंने खुद केस बनाया था और कहा था कि इसने पाकिस्तान के अंदर बहुत बड़ी मनशियात की स्मगलिंग की है और ये तो मनशियात फरोश है। अब उसके खिलाफ उस वक्त केस बनाया था, उसको जेल में बंद कर दिया गया था। लेकिन आज देखें उसी मनशियात फरोश को ना सिर्फ फॉर्म 47 पर जितवाया गया और साथ साथ क्या किया गया जी, उसे वजीर भी बना दिया गया। तो यहाँ से आप समझें कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट कहाँ खड़ी हुई है, उनकी कौन सी बात लोग माने और कौन सी ना माने। तो फिर इसलिए अवाम और उनके दरमियान शदीद नफरत का माहौल बनता जा रहा है, लेकिन वो शायद अपनी पॉलिसी तब्दील करने के लिए तैयार नहीं है। इंशाल्लाह अगली वीडियो में आपसे मुलाकात होगी। अस्सलाम वालेकुम।